बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज सैयद हारून शाह साहब एडिशनल सेशन जज के यहाँ मेरी पेशी थी। मैं हाजिर हुआ और वकला ने नुक्ता नज़र पेश करने के बाद उनको सुनने के बाद जज साहब ने 15 तारीख की अगली तारीख मुकर्रर कर दी है। मैं अब मुल्तान के लिए रवाना हूँ क्योंकि मेरे वहाँ 5 केसेस लगे हुए हैं और मुझे वहाँ भी पेश होना है। इस वक्त जिस मौजू पे मैं बात करना चाहता हूँ वो एक ऐसा मौजू है जिसने पूरी उम्मत मुसल्लमा की दिल आज़ारी की है, और वो है स्वीडन में जो कुरान शरीफ का जो एक दर्दनाक जो आपने अपनी स्क्रीन्स पे देखा, जिस तरह बेहुरमती की गई, जिस तरह आग लगाई गई। जी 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 माइक लेके आगे चलिए। तरह वहाँ कुरान शरीफ को जलाया गया, उससे पूरी आलम इस्लाम में एक इज़्तिराब की कैफियत है। आपको याद होगा कि ये जो इस्लामोफोबिया का जो ट्रेंड है, एक बढ़ता हुआ रुझान है, इसकी हमने निशानदेही की थी जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी, और इसको मैं बैसियत वज़ीर ख़ारजा इस नुक्ते को लेकर गया था न्यामे, जो वज़राए ख़ारजा की जो वहाँ फॉरेन मिनिस्टर्स का इजलास था। उस इजलास में मैंने इस ट्रेंड के बारे में दीगर वज़राए ख़ारजा को जो OIC के थे उन्हें आगाह किया, और उन्होंने मुझसे इत्तफाक किया कि इस पर हमारा एक मुश्तरका लाएअमल होना चाहिए। उस लाएअमल को एक रेजोल्यूशन की शक्ल में, यूनानिमस रेजोल्यूशन की शक्ल में हमने पास करवाया कि ये जो आए दिन फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के नाम पर 1 अरब से ज़्यादा मुसलमानों की दिल आज़ारी होती है, इसका कोई जवाज़ नहीं है, और उससे मुतासिर होता है, बहुत से माशरे मुतासिर होते हैं, और आम शहरी जो है उससे मुतासिर होता है, नुक्स अमन पैदा होता है, और इंसानी जानों को ख़तरा लाहक हो जाता है। मामला अक़वाम मुत्तहिदा तक गया, वहाँ कंसेंसस बिल्ड करने की हमने कोशिश की, और पाकिस्तान ने अल्हम्दुलिल्लाह उस वक़्त एक कलीदी किरदार अदा किया। फैसला हुआ कि 15 मार्च हर साल इस्लामोफोबिया के इस ट्रेंड के खिलाफ पूरी दुनिया में यकजबा होकर एक बात की जाएगी और इसका तदारुक किया जाएगा। मुझे खुशी है कि OIC के हंगामी इजलास में इस पर गौर व खौस भी हुआ और एक मुज़म्मती करारदाद भी सामने आई, लेकिन करारदाद जो कि बहुत अहम है, नाकाफ़ी है। इस पे हमें सोचना होगा कि आए दिन ऐसे वाक़यात रूनुमा अगर होते रहते हैं और पूरी दुनिया में उसका एक रिएक्शन आता है, तो उसका हल क्या है? इंटरनेशनल लॉ क्या कहता है? अगर कानून साजी दरकार है तो क्या होनी चाहिए? हम ये नहीं कहते कि इजहार राय पर कदगन हो, लेकिन उसकी हदूद व क़यूद का तयन होना चाहिए। इजहार राय का मैं ख्वाहिशमंद हूँ, लेकिन इजहार राय जो किसी की दिल आज़ारी करे और किसी की जान को ख़तरे से दो चार कर दे, ये कैसा इजहार राय है? तो इस पे रिफ्लेक्ट करने की ज़रूरत है। इंटरनेशनल कम्युनिटी को, सिर्फ उम्मा को नहीं, पूरी इंटरनेशनल कम्युनिटी को रिफ्लेक्ट करने की ज़रूरत है और एक मुश्तरका लाएअमल अपनाने की ज़रूरत है। इस पर इस इज़्तिराब का इजहार करने के लिए पूरी कौम को यकजा होना चाहिए और पुरअमन तौर पर जुमे की नमाज के बाद इजहार करना चाहिए कि हम पुरअमन लोग हैं, हम किसी की जान माल को नुकसान नहीं देना चाहते, लेकिन इसका कोई मुत्तफ़िका लाएअमल तलाश किया जाए, नहीं तो ऐसे वाक़यात जो है ना मुल्क को या दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में एक ऐसी आग सुलगा सकते हैं जो बड़ी नुकसानदेह होगी। तो ये इस वक्त हर पाकिस्तानी का और हर मुसलमान का दिल दुखा हुआ है।
شکریہ. موجودہ حکومت IMF کے معاہدے کو اپنی کامیابی قرار دے آپ اس معاہدے کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ کیا پاکستانی قوم کے لیے بہتر ہے یا آپ لوگوں نے بہتر کیا تھا معاہدہ؟ دیکھیے عرضی ہے، ایک معاہدہ ہوا ہے، ایک 9 ماہ کے لیے $3 بلین کا سٹینڈ بائی ارینجمنٹ جو ہے وہ آپ کے سامنے آیا ہے. اس سے یہ تو ہوا ہے کہ جو امیڈیٹ ڈیفالٹ کا خطرہ تھا وہ ٹل گیا. اس حد تک تو مجھے اس معاہدے کی افادیت کا احساس بھی ہے. لیکن سوال یہ ہے، کیا یہ حل ہے؟ یہ حل نہیں ہے. یہ ایک سٹاپ کیپ ارینجمنٹ ہے، اور سٹاپ کیپ ارینجمنٹ میں آپ کے چند ماہ گزر جائیں گے. اس کے بعد کیا ہوگا؟ ہمیں اس کا حل تلاش کرنا ہوگا. ہمیں اپنے ہاؤس کو آرڈر کرنا ہوگا. ہمیں جو اکنامک ریسٹرکچرنگ ریکوائرڈ ہے اس کی طرف آگے جانا ہوگا. اگر نہیں جائیں گے تو ماضی میں بھی ہم نے کئی معاہدے کیے جن کو پایا تکمیل تک نہ پہنچا سکے، تو یہ ایک اور اس کا شاخسانہ ہوگا. صاحب آپ عمران خان صاحب آ رہے ہیں، کیا ایسے ملاقات ہے؟ کوئی پارٹی کے بارے میں کوئی ڈسکس ہو رہا ہے کہ استحکام پارٹی کو کس طرح کاؤنٹر کرنا ہے یا کیا کرنا ہے؟ دیکھیے، ہر پولیٹیکل پارٹی اپنے لائمر کے بارے میں غور و خوض کرتی ہے. یقیناً تحریک انصاف بھی کر رہی ہے. ہم سیاسی طور پر، قانونی طور پر پرامن طریقے سے آگے بڑھنا چاہتے ہیں، اور انشاءاللہ بڑھیں گے، آئین اور قانون کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے. وہ تشریف لا رہے ہیں، ان کے کیسز ہیں، وہ جب بھی عدالت طلب کرتی ہے حاضر ہو جاتے ہیں. میرے کیسز ہیں، میں حاضر ہوا ہوں یہاں. ملتان کل 5 کیسز ہیں، مجھے وہاں حاضر ہونا ہے، اور وہاں دیگر قانونی لوازمات پوری کرنی ہے. تو اس لیے میں آپ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اجازت چاہوں گا. السلام علیکم. اور اس کو میں بحیثیت وزیر خارجہ اس نقطے کو لے کر گیا تھا نیامے، جو وزرائے خارجہ کی جو وہاں فارن منسٹرز کا اجلاس تھا. اس اجلاس میں نے اس ٹرینڈ کے بارے میں دیگر وزرائے خارجہ کو جو OIC کے تھے انہیں آگاہ کیا، اور انہوں نے مجھ سے اتفاق کیا کہ اس پر ہمارا ایک مشترکہ لائحہ عمل ہونا چاہیے. اس لائحہ عمل کو ایک ریزولوشن کی شکل میں، یونانیمس ریزولوشن کی شکل میں ہم نے پاس کروایا کہ یہ جو آئے دن فریڈم آف ایکسپریشن کے نام پر 1 ارب سے زیادہ مسلمانوں کی دل آزاری ہوتی ہے، اس کا کوئی جواز نہیں ہے. اور اس سے متاثر ہوتا ہے، بہت سے معاشرے متاثر ہوتے ہیں، اور عام شہری جو ہے اس سے متاثر ہوتا ہے. نقص امن پیدا ہوتا ہے، اور انسانی جانوں کو خطرہ لاحق ہو جاتا ہے.